अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत आम मगर बहुत परेशान कुन मसले रात को बार बार पेशाब करने के लिए उठने के बारे में, जो अक्सर बुजुर्ग और मिडिल एज लोग फेस करते हैं, जो ना सिर्फ आपकी गहरी नींद को खराब करती है बल्कि आपकी एनर्जी, दिमागी सेहत और जिस्म की ओवरऑल सेहत पर भी असर डालती है। क्या आप हर रात 2, 3 या कभी कभी 4 मरतबा जाग कर बाथरूम जाते हैं? क्या आपको लगता है कि चाहे आप कितनी भी कोशिश करें, आप कभी पूरी नींद नहीं ले पाते और सुबह उठकर थकावट और बोझ महसूस करते हैं? अगर हाँ, तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि असल मसला अक्सर आपके ब्लैडर का नहीं, बल्कि आपके पाँव और टांगों में फंसा हुआ ज्यादा पानी होता है, जो ग्रेविटी और दिन भर के काम की वजह से रात को ब्लैडर की तरफ जाकर आपको बार बार जगाता है। साइंस और रिसर्च के मुताबिक इस मसले का हल सिर्फ दवाई या सप्लीमेंट से नहीं मिलता, बल्कि कुछ आसान और बेहतरीन वर्जिशें और एक खास तरीका जिसे डबल वायरिंग कहते हैं, आपके पाँव और टांगों से ज्यादा पानी निकाल कर आपको पुरसकून और गहरी नींद देने की सलाहियत रखता है। साथ ही आपकी रगों और आसाब की सेहत और जिस्म की कुव्वत को भी बरकरार रखता है। आज मैं आपको 3 बहुत आसान और तहकीक से साबित शुदा वर्जिशें बताने जा रहा हूं, जो आप घर पर कुर्सी या बिस्तर पर आसानी से कर सकते हैं, और साथ ही एक खास डबल वाइडिंग टेक्निक भी बताएंगे जो आपके नताइज को फौरन 2 गुना कर देगी। तो चलिए बिना देर किए जानते हैं इन एक्सरसाइजेस की पूरी डिटेल। नंबर 1, चेयर स्क्वाट। सबसे पहले नंबर पे चेयर स्क्वाट है, जो रात को बार बार बाथरूम जाने की तकलीफ को कम करने के लिए बहुत ही मुअस्सर है। ये एक्सरसाइज पांव, टांगों और थाइज के बड़े पट्टों को एक पंप की तरह काम करने पर मजबूर करती है, जिससे खून और एक्स्ट्रा पानी आपके दिल और गुर्दों की तरफ जाता है और आप पूरी रात पुरसकून और गहरी नींद ले सकते हैं। सबसे पहले एक मजबूत कुर्सी का इंतखाब करें और उसके सामने खड़े हो जाएं। अपने पाँवों को कंधों के बराबर दूरी पर रखें और अपनी पीठ और सीना सीधा और रिलैक्स रखें। अब आहिस्ता आहिस्ता नीचे बैठिए, जैसे कुर्सी पर बैठ रहे हों, लेकिन इतना कि आपका बॉटम सिर्फ हल्का सा छुए और कुर्सी को कंप्रेस ना करे। फिर अपनी टांगों की मदद से आहिस्ता आहिस्ता वापस ऊपर उठ जाइए। इस हरकत में सबसे अहम चीज बाजुओं की सही पोजीशन है। अपनी बाजुओं को सीधा आगे जमीन के मुताबिक पैरेलल रखें। जब नीचे जा रहे हों तो हिप्स को आहिस्ता आहिस्ता पीछे ले जाएं। सिर्फ हल्की सी टच करें और फिर हील्स से जोर लगाते हुए वापस ऊपर उठ जाइए। ये टैप एंड गो रिदम मसल्स को एक्टिव करता है और खून और लिम्फ सिस्टम को बेहतर तौर पर काम करने में मदद देता है, जिससे पाँव और टांगों में फंसा हुआ एक्स्ट्रा पानी एफिशिएंटली निकलता है। अगर आपके घुटने कमजोर हैं या बैलेंस कमजोर है, तो एक मोटा तकिया कुर्सी पर रखें, ताकि नीचे इतना ना जाना पड़े और घुटनों पर ज्यादा दबाव ना आए। फिर एक मजबूत सपोर्ट चेयर सामने रखें, जिससे हल्के से पकड़कर बैलेंस लें। अब आहिस्ता नीचे बैठिए, तकिए को हल्का सा टैप करें और अपनी टांगों और पाँव के मसल से वापस ऊपर उठ जाइए। इसे 10 से 12 दफा रिपीट करें। हर रेपिटेशन के साथ आप अपनी टांगों और पाँव से फंसा हुआ एक्स्ट्रा पानी और फ्लूइड पंप कर रहे होते हैं, जो रात को बार बार उठने की वजह से जमा हो गया होता है। रोजाना सोने से पहले करने से आपके पाँव और टांगों का बोझ कम होता है, क्योंकि रवानी बेहतर और रात को गहरी और पुरसकून नींद आती है। नंबर 2, फुट रोलर। दूसरे नंबर पे बात करते हैं फुट रोलर एक्सरसाइज की, जो रात को बार बार बाथरूम जाने की तकलीफ कम करने और पाँव और टांगों में फंसे हुए पानी को निकालने का बहुत ही आसान और मौसर तरीका है। इसके लिए आपको एक टेनिस बॉल चाहिए। अगर ये ज्यादा नरम हो तो आप सख्त रबर बॉल या इवन पानी की बोतल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ढक्कन टाइट रखें। सबसे पहले कुर्सी पर पुरसकून बैठ जाइए। अपने पाँव के तलवे के नीचे बाल या बोतल रखिए और आहिस्ता आहिस्ता आगे पीछे उसे रोल करें। इससे आपके पाँव के अंदर मौजूद नर्व एंडिंग्स एक्टिवेट होती हैं, जो सिग्नल भेजती हैं आपके पाँव, टांगों के मसल्स और फेशिया तक, जिससे पट्टे रिलैक्स हो जाते हैं और जिससे में फंसा हुआ पानी और खून ब्लैडर की तरफ हरकत करना शुरू कर देता है। हर पाँव पर 45 सेकंड से 1 मिनट तक रोल करें और महसूस करें कि पाँव और टांगों का बोझ कम हो रहा है। हील पर खास तवज्जो दें और इस प्रोसेस को रिपीट करें। ये एक्सरसाइज मैनुअल पंप की तरह काम करती है और आपके लिम्फ सिस्टम को एक्टिव करके जिस्म के अंदर फंसे हुए पानी को निकालने में मदद करती है।
اگر آپ اسے ہر رات سونے سے پہلے کریں تو پاؤں اور ٹانگوں کا بوجھ کم، خون کا بہاؤ بہتر اور رات کو بار بار اٹھنے کی تکلیف بہت کم ہو جاتی ہے، اور آپ پوری رات گہری اور پرسکون نیند لے سکتے ہیں۔ ایکسرسائز نمبر 3، لیگز اپ دی وال پوز۔ تیسرے نمبر پہ رات کو بار بار باتھ روم جانے کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے سب سے زیادہ مؤثر اور طاقتور ایکسرسائز ہے جسے ٹانگیں دیوار کے خلاف اٹھانا کہتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی سیدھا مگر پر اثر طریقہ ہے جو آپ کے پاؤں، ٹانگوں، کاوز اور گھٹنوں میں پھنسے ہوئے پانی اور لمف کو مؤثر طریقے سے نکالنے میں مدد کرتا ہے تاکہ آپ رات بھر گہری پرسکون نیند لے سکیں۔ جس کے لیے دیوار کے پاس جائیں جہاں آپ اپنی پیٹھ کے بل پرسکون لیٹ سکیں۔ اپنے گھٹنوں کو لگ بھگ 90 درجے اینگل پر موڑ کر پاؤں دیوار کے خلاف فلیٹ رکھیں، لیکن اپنے کولوں کو دیوار کے ساتھ ٹائٹ نہ دبائیں، ورنہ آپ کی ران اور ٹانگ کے پیچھے کے پٹھے ٹائٹ اور درد بھرے محسوس ہو سکتے ہیں، اور نیچے کی کمر فلور سے اٹھ سکتی ہے۔ اپنی ہپس کو تھوڑا پیچھے کمفرٹیبل ڈسٹینس پر رکھیں تاکہ آپ کی ران اور ٹانگیں ایک ریلیکسڈ کرسی کی شکل میں رہیں اور آپ پوری طرح پرسکون اور ریلیکس محسوس کریں۔ اس پوزیشن میں سب سے پہلا سٹیپ وال کاف ایکٹیویشن ہے، جہاں ہم اپنا دوسرا دل یعنی کاوز کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں۔ اپنی انگلیوں اور پاؤں کے تلوے وال کی طرف مضبوطی سے پریس کریں، پھر آہستہ آہستہ ایڑیوں کو دیوار سے اوپر اٹھائیں، پنڈلی کے پٹھے کو سکویز کریں اور پھر دوبارہ وال کے اگینسٹ فرملی پریس کریں۔ اس حرکت کو ایک مینول پمپ سمجھ لیں جو آپ کی رگیں، پٹھے اور لمف سسٹم کو اندر پھنسے ہوئے خون اور ایکسٹرا پانی کو مسانے کی طرف لے جاتا ہے۔ اسی طرح یہ ورزش 10 دفعہ کریں۔ اگلا مرحلہ ہے فگر 4 مساج، جہاں آپ داہنے ٹانگ کو بائیں ٹانگ کے گھٹنے کے اوپر کراس کریں اور بائیں پاؤں کو وال پر سپورٹ کے لیے رکھیں۔ اس سے آپ کے داہنی پنڈلی کے پٹھے پوری طرح ریلیکس ہو جاتے ہیں اور آپ انہیں جینٹلی مساجنگ کے ذریعے فلوئڈ نکالنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ لگ بھگ 30 سیکنڈ اس پروسیس میں گزاریے اور جو بھی مسلز نوٹس یا تناؤ محسوس ہو انہیں آہستہ آہستہ ریلیکس کریں۔ پھر آہستہ آہستہ ٹانگیں سوئچ کریں، یعنی بائیں ٹانگ کو داہنے گھٹنے کے اوپر رکھ کر سیم پروسیس ریپیٹ کریں۔ اس سے آپ خود کو ہلکا محسوس کریں گے۔ آخری اور سب سے ریلیکسنگ سٹیپ ہے جیلی شیک۔ اپنی ٹانگوں کو ایلیویٹ رکھیں، اپنے پٹھے کو پوری طرح ریلیکس کریں، اینکلز اور ران کو لوز کریں اور سمپلی ٹانگوں کو جینٹلی شیک کریں جیسے جیلی یا سافٹ ڈو ہو۔ اس وائبریشن سے ٹیشوز اور پٹھوں میں پھنسا ہوا پانی اور لمف فلوئڈ آسانی سے ڈرین ہوتا ہے اور آپ کو پوری طرح ہلکا پن، راحت اور سکون محسوس ہوتا ہے۔ کم از کم 1 منٹ کریں اور سوچئے کہ ساری ہیوینس اور ایکسٹرا پانی آپ کے پاؤں سے بلیڈر کی طرف جا رہا ہے، جس سے آپ قدرتی طور پر رات کو بار بار اٹھنے کی جگہ پرسکون نیند لے سکتے ہیں۔ روزانہ سونے سے پہلے اس ایکسرسائز نمبر 3 کو انجام دینا آپ کے پاؤں، ٹانگوں اور ران کا بوجھ کم، بلڈ اور لمف سرکولیشن بہتر اور آپ کو پرسکون گہری نیند آتی ہے اور رات بھر آپ کو بار بار اٹھنا نہیں پڑتا۔ ڈبل وائڈنگ۔ اب ہم بات کرتے ہیں ڈبل وائڈنگ کی، جو رات کو بار بار باتھ روم جانے کی تکلیف کو بہت حد تک کم کرنے کا سب سے مؤثر طریقہ ہے۔ زیادہ تر مردوں، خاص طور پر جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے، بلیڈر پہلی بار باتھ روم جاتے وقت پوری طرح خالی نہیں ہوتا۔ ہم سوچتے ہیں کہ سب ہو گیا، لیکن تھوڑا سا یورین پھر بھی بلیڈر میں رہ جاتا ہے جو رات میں اٹھنے کا سبب بنتا ہے۔ یہاں ڈبل وائڈنگ کا سمپل ٹرک ہے، سب سے پہلے نارمل طور پر باتھ روم جائیں اور یورینیٹ کریں۔ بہتر ہے کہ بیٹھ کر کریں کیونکہ اس سے پیلوک فلور مسلز زیادہ ریلیکس ہوتی ہیں۔ جب پہلی بار کر لیں تو کھڑے ہو جائیں، اس کے بعد 20 سے 30 سیکنڈ رکیں، دانت صاف کریں، ہاتھ دھوئیں یا بس ہلکا سا انتظار کریں۔ اب دوبارہ یورینیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ آپ حیران ہو جائیں گے کہ اکثر دفعہ تھوڑا اور لیکوڈ نکل جاتا ہے۔ اس طرح کرنے سے آپ کو رات میں گھنٹوں کی ایکسٹرا نیند مل جاتی ہے اور آپ بار بار اٹھنے سے بچ جاتے ہیں۔ روزانہ سونے سے پہلے ڈبل وائڈنگ کو اپنانے سے آپ کی رات گہری اور پرسکون گزرتی ہے۔ ساتھ ہی اگر آپ فٹ رولر، چیئر اسکواٹ اور لیگز اپ دی وال پوز ایکسرسائزز بھی کریں تو آپ پاؤں، ٹانگیں، ران اور بلیڈر کا پورا فلوئڈ قدرتی طور پر نکال سکتے ہیں اور رات کو بار بار اٹھنے کی تکلیف بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ رات کو بار بار اٹھنے کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے یہ سمپل ایکسرسائزز اور ڈبل وائڈنگ ٹیکنیک بہت مؤثر ہے۔ انہیں روزانہ سونے سے پہلے کرنے سے آپ کے پاؤں، ٹانگیں اور جسم کا درمیانی حصہ ہلکا اور ریلیکس ہوتا ہے، بلڈ اور فلوئڈ بہتر طور پر سرکولیٹ ہوتا ہے اور آپ کو پرسکون اور گہری نیند ملتی ہے۔
सिर्फ थोड़ी सी प्रैक्टिस से आप रात को उठने से बच सकते हैं और अपनी नींद का लुत्फ पूरी तरह उठा सकते हैं। चैनल विजिट करने का बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, और चैनल पर पहली दफा है तो सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।